पाकिस्तान क्लीन स्वीप से बच गया। न्यूजीलैंड को 5वें टी20 में 42 रन से हरा दिया। मेजबान टीम 135 रन के ताकुब में 92 रन पर ढेर हो गई। क्राइस्टचर्च में पाकिस्तान की बैटिंग बड़ा स्कोर न कर सकी। 9 विकेटों पर 134 रन बनाए, मगर बॉलर्स ने कम स्कोर भी हरीफ टीम के लिए मुश्किल बना दिया। इफ्तिखार अहमद ने 3, शाहीन शाह अफरीदी, मोहम्मद नवाज ने 2 विकेटें हासिल की। मोहम्मद रिजवान 38, फखर जमान 33 रन बनाकर नुमाया रहे। 5 मैचेस की सीरीज में न्यूजीलैंड ने 4-1 से कामयाबी हासिल की। साल 2024 में पाकिस्तान क्रिकेट टीम को पहली कामयाबी मिली। दूसरी इनिंग्स में गेंद ज्यादा टर्न हो रहा था। स्पिनर्स ने बेहतरीन बॉलिंग की। कौमी टीम के कप्तान शाहीन अफरीदी कहते हैं, हम नौजवान खिलाड़ियों को मौका दे रहे हैं। वर्ल्ड कप से पहले नई टीम तैयार करनी है। इफ्तिखार अहमद की शानदार परफॉर्मेंस, 3 विकेटें लेकर मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। कहा, कप्तान ने पहले ही बता दिया था आज बॉलिंग करने का मौका मिलेगा। तैयारी करके आया था और कामयाबी मिली। नून लीग की वजारत उस्मा को उम्मीदवार टीवी पर आकर मुबाहिसा कर ले। बिलावल भुट्टो का चैलेंज। कहा, नवाज शरीफ ने कभी अपनी गलतियों से नहीं सीखा, वो इक्तिदार में आकर इंतकामी सियासत जारी रखेंगे। इन्होंने अडियाला जेल के सुपरिटेंडेंट और जजेस से हिसाब लेना है। नवाज शरीफ अपनी आखिरी इनिंग्स खेल रही हैं। नून लीग को इलेक्शन से पहले ही यकीन है वो जीत जाएंगे। उनका बयानिया है कि साड़ी गल हो गई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, मुझे नून लीग की जमहूरियत, पार्लियामान और मैशत में कोई दिलचस्पी नजर नहीं आई। ये लोग अपने दिल में बुग़्ज़ रखते हैं। नून लीग के साथ चलने का बिल्कुल इरादा नहीं। 8 फरवरी को आजाद उम्मीदवारों के साथ मिलकर सरप्राइज देंगे। एस्टैब्लिशमेंट ने सियासत में मुदाखलत न करने का अच्छा फैसला किया था। सियासतदानों को इस तारीखी मौक़िफ़ को हकीकत में बदलना चाहिए था। हमने ये मौका गंवा दिया। बिलावल जरदारी, हमारे कायद का नाम एहतराम से लो, जबान ठीक की ना की तो जवाब देना जानते हैं। रहनुमा नून लीग एहसन इकबाल के चेयरमैन पीपल्स पार्टी को वार्निंग। कहा, बिलावल भुट्टो अंडर 19 के खिलाड़ी हैं। मेरे कायद नवाज शरीफ का यह लेवल नहीं कि अंडर ट्रेनिंग से मकालमा करें। अयाज सादिक कहते हैं, बिलावल इतनी गोलाबारी करें कि दोबारा इकट्ठे बैठना हो तो बैठ सकें। इलेक्शन में मुखालफिन पर लफ्जी गोलाबारी होती है। इलेक्शन के बाद लफ्जी गोलाबारी खत्म हो जाएगी तो मुल्क की तरक्की के लिए काम करेंगे। सबसे बड़ा चैलेंज पाकिस्तान की मैशत के पहिए को घुमाना है। हमने रियासत को बचाना था। 16 माह पाकिस्तान को दिवालिया होने से बचाने की जंग की। नून लीग के सदर शहबाज शरीफ ने टीवी इंटरव्यू में कहा, इलेक्शन अल्तवा की साजिश हुई तो भरपूर मजामत करेंगे। इस वक्त इलेक्शन का अल्तवा पाकिस्तान और जमहूरियत के लिए नुकसानदेह है। 9 मई का वाक़या ना होता तो बानी पीटीआई जेल में नहीं होते। शहबाज शरीफ ने कहा, वोट को इज्जत दो का मतलब है 5 साल में लोड शेडिंग खत्म कर देंगे। उम्मीद है कि आम इंतखाबात में सादा अक्सरियत मिल जाएगी। हमारा मुकाबला किसी जमात से नहीं, माजी की कारकर्दगी से है। इजहार राय पे ज़र्ब कब लगी? 11 अगस्त 1947 की। रियासत ही ने उस कायद की तकरीर को, उसकी विजन को सेंसर किया। इजहार राय को हमने पनपने दिया होता, पाकिस्तान 2 लाख होता, ना हमारे लीडर जो हैं वो सूली पे चढ़ते। इजहार राय की कदर करते तो मुल्क 2 लाख होता, ना सियासी लीडर फांसी चढ़ते। पाकिस्तान के आगाज ही से आजादी इजहार राय पर कदगने लगी। कायद आजम की 11 अगस्त 1947 की तकरीर रियासत के सेंसर करने पर लामतनाही सिलसिला शुरू हुआ। टेक्नोलॉजी के दौर है, रियासतें इजहार राय को काबू नहीं कर सकती। जस्टिस अतर मिनुल्लाह का वर्कशॉप से खिताब। कहा, जज को कभी किसी तनकीद से घबराना नहीं चाहिए। कोई जज सोशल मीडिया का असर लेता है तो वो अपने हलफ की खिलाफ वर्जी करता है। हम अपनी मर्जी के फैसले और मर्जी की गुफ्तगू सुनना चाहते हैं। सियासी लीडर्स कमजोर हो जाए तो उसे सजा से पहले सजा दी जाती है। सच्चाई ही में हमारी जात है। आप और हमारा हदफ एक ही होना चाहिए। अभी आप हमसे अग्री करें ना करें वो आपका हक है, मगर हदफ उसमें कोई फर्क नहीं है। अदालत उज़्मा अवाम के पैसों से चल रही है, उनको अवाम तक रसाई होना चाहिए।
सच्चाई में हमारी निजात है, मालूमात तक रसाई हर शहरी का हक है, मालूमात ही एहतसाब शुरू होता है। हमने खुद को आपके सामने एहतसाब के लिए पेश कर दिया। चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा का सेमिनार से खिताब, कहा अवामी पैसों से चलने वाला हर इदारा अवाम को जवाबदेह है। सुप्रीम कोर्ट समेत तमाम इदारे अवाम के पैसों से चलते हैं। अहम केसेस बराह रास्त दिखा रहे हैं ताकि लोग समझें और सवाल भी उठाएं। कोशिश है कम से कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा मुकदमात निपटाएं। अदलिया की तारीख की पहली सहमाही रिपोर्ट पेश कर रही हैं। कोशिश है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को तरीके से चलाया जाए। तोशाखाना रेफरेंस के डयाला जेल में समात 2 गवाहों के बयानात कलमबंद कर लिए गए। ज्वेलरी की मालिक का तखमीना लगाने वाली कंपनी के सेल्समैन गवाह इमरान बशीर का बयान रिकॉर्ड करके जिरा मुकम्मल कर ली। इमरान बशीर ने बताया कौंसल जनरल पाकिस्तान की जानिब से कंपनी को ग्राफ ज्वेलरी सेट और ब्रेसलेट वॉच के तखमीने के लिए कहा। कंपनी ने जिम्मेदारी मुझे सौंपी। मुझे ग्राफ ज्वेलरी सेट के तखमीने के लिए तस्वीरें दी गई। गवाह ने बताया इसने मुख्तलिफ दुकानों से तखमीना लिया। वकील ने सवाल किया क्या आप तस्वीर देकर हीरे की कीमत का तखमीना लगा सकते हैं। गवाह ने कहा हीरे की तफसील से उसकी कीमत का अंदाजा लगाया जा सकता है। वकील ने सवाल किया डायमंड का यूनिट क़ैरात होता है लेकिन रिपोर्ट में ग्राम लिखा क्या। जवाब दिया ये क्लरिकल गलती है। अदालत ने गवाह नैब अफसर मुस्तनसर का बयान भी कलमबंद कर लिया। बनीकाला चीफ सिक्योरिटी इनाम का बयान कलमबंद करने की कोशिश पर बानी पीटीआई का एतराज, का इनाम शाह का बयान कलमबंद करने से पहले कुरान पर हाथ रख कर हल्फ लिया जाए। मैं भी हल्फ दूंगा झूठ बोलने पर मुझ पर और मेरे बच्चों पर अल्लाह का अज़ाब हो। एहतसाब अदालत ने मुझे मजीद समाअत मंगल तक मुलतवी कर दी। वाहिद सियासतदान हूं जो अवाम की तरफ देख रहा है। दीगर सियासतदान खलाई मखलूक से उम्मीद लगाए बैठे हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कोटद्दू में अवामी जलसे से खिताब, कहा ये कहते हैं हमने पंजाब में दूध और शहद की नदियां भी बहा दी। लाहौर में जहां से इलेक्शन लड़ रहा हूं वहां पीने का साफ पानी नहीं। शोबाजी से काम नहीं चलेगा, मानना पड़ेगा मसाइल हैं। तीर ही वो वाहिद निशान है जो शेर का शिकार करेगा और इस साजिश को नाकाम बनाएगा। 20 निकाती प्रोग्राम हवाई बात नहीं, 30 लाख घर बनाकर दिखाऊंगा। किसान काट देंगे, भूख मिटाओ प्रोग्राम शुरू करेंगे। वादों की तकमील के लिए वोट नवाज शरीफ को दें, मरियम नवाज का इन्हें 119 में इंतखाबी सरगर्मियों के इजलास में गुफ्तगू, का अवाम ने बहुत मसाइल देख लिए, अब इन्हें हल देना है। महंगाई के शिकार अवाम को रिलीफ देंगे। बेरोजगारी और गुर्बत से निजात दिलाने का अमली प्रोग्राम तैयार कर लिया है। इंतखाब जीतने की नहीं, अवाम को महंगाई से निजात दिलाने की जंग है। अवाम 8 फरवरी को शेर पर मोहर लगाकर नवाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म बनाएंगे। इजलास में इंतखाबी तैयारियों का जायजा, इंतखाबी सरगर्मियों पर तजावीज का तबादला। मरियम नवाज ने रहनुमाओं, उहदेदारों और कारकुनों के जज्बे को सराहा। कौमी क्रिकेटर शुएब मलिक ने दूसरी शादी कर ली। अदाकारा सना जावेद से निकाह की तस्वीर सोशल मीडिया पर पोस्ट करके फैंस को खबर दी। सना जावेद ने भी शादी की तस्वीर अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर की। नाम भी बदलकर सना शुएब मलिक कर दिया। खानदानी जराये के मुताबिक सना और शुएब की शादी की तकरीब कुछ दिन पहले कराची में हुई, जिसमें दोस्तों और करीबी रिश्तेदारों ने शिरकत की। शोबिज़ स्टार्स और क्रिकेटर्स की जानिब से दोनों को शादी की मुबारकबाद। सोशल मीडिया पर नेक ख्वाहिशात का इज़हार। शोएब मलिक और सानिया मिर्जा में अलहदगी हो चुकी। सानिया मिर्जा के वालिद ने तस्दीक की कि सानिया मिर्जा शोएब से खुला ले चुकी हैं। दोनों स्टार्स की शादी 2010 में हुई, जिसके चर्चे पाक भारत समेत पूरी दुनिया में हुए। गुज़श्ता साल दोनों सितारों के दरमियान अलहदगी की खबरें मीडिया की ज़ीनत बनी। चंद रोज पहले सानिया मिर्जा ने एक पोस्ट में लिखा था कि शादी और तलाक दोनों ही मुश्किल फैसले हैं। अपनी जिंदगी का मुश्किल फैसला सोच समझ कर करें। शोएब मलिक और सानिया मिर्जा का 6 साल का बेटा भी है। भारतीय मीडिया के मुताबिक बेटा वालदा सानिया मिर्जा के पास ही रहेगा। सना जावेद की भी दूसरी शादी है। सना की 2020 में गुलकार उमैर जसवाल से शादी हुई, जो कुछ अर्सा पहले खत्म हो गई थी। शोएब और सना की शादी पर लोगों की दिलचस्प तबसरे।
شہری نے کہا پاکستان اور بھارت سے ایک ایک بھابھی ہو گئی، شعیب 2 بھابیاں کسی اور ملک سے بھی لے آئیں، عوام کہتے ہیں 4 شادیوں کی اجازت۔ شعیب نے کچھ غلط نہیں کیا، دونوں بیویاں ساتھ رکھتے تو زیادہ اچھا ہوتا۔ سوشل میڈیا پر بھی ہلچل مچی ہے، دلچسپ میمز اور تبصرے ہو رہے ہیں۔ بابر اعظم، شعیب ملک اور سرفراز کی میم کے بھی خوب چرچے۔ صارفین شعیب اور ثنا کی جیتو پاکستان کی ویڈیوز شیئر کر رہے ہیں۔ ثنا جاوید کے پہلے شو امید جسوال سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ میں شامل۔ صارفین نے شعیب اور ثنا کی پرانی یادیں بھی شیئر کی۔ MQM پاکستان آج کراچی میں سیاسی قوت کا مظاہرہ کرے گی۔ باغ جناح گراؤنڈ میں مرکزی جلسے کی تیاریاں زور و شور سے جاری، پنڈال کو پارٹی پرچموں اور بینر سے سجا دیا گیا۔ پیٹرول بموں سے لاہور کے دل میں حملے ہونا شروع ہو جائیں تو ہم بلوچستان میں یا خیبر پختونخوا کے دور دراز علاقوں میں کیا سوچ سکتے ہیں کہ وہاں کیا حالات بنے۔ بلاول صاحب کے ایک لاہور کے حلقے میں الیکشن کی وجہ سے آپ لوگ اس قدر بوکھلا گئے ہیں، صوبائیت، لسانیت اور نفرت انگیزی پر اتر آئے۔ چیف الیکشن کمشنر نے لاہور میں پیپلز پارٹی کا انتخابی دفتر پر حملے کا نوٹس لے لیا۔ پیپلز پارٹی کی شکایت پر FIR درج، NA 127 کے صوبائی حلقے میں دفتر پر پیٹرول بم سے حملہ کیا گیا تھا، جس کے باعث دروازوں پر لگے پینل فلیکس جل گئے تھے۔ پیپلز پارٹی کی سینیٹر پلوشا خان کہتی ہیں بلاول کے لاہور سے الیکشن لڑنے پر نون لیگ خوفزدہ ہے۔ نون لیگ صاف میدان چاہتی ہے، کسی کو مقابلے میں نہیں دیکھنا چاہتی۔ نون لیگ ابھی تک عوام کے سامنے منشور پیش نہیں کر سکی۔ سرگودا میں آزاد امیدوار صادق علی کی انتقال کے باعث الیکشن کا التوا۔ ذرائع کے مطابق صادق علی کا انتقال 2 جنوری کو ہوا۔ UC نے ڈیتھ سرٹیفکیٹ 15 جنوری کا جاری کیا۔ NA 85 کے امیدوار ذوالفقار بھٹی نے DRO کو درخواست دے دی، موقف اختیار کیا۔ صادق علی کا انتقال 15 جنوری کو نہیں ہوا، غلط سرٹیفکیٹ دیا گیا۔ انتخابی مہم جاری ہے، الیکشن ملتوی کرنا درست نہیں۔ DRO نے الیکشن کمیشن پنجاب کو رہنمائی کے لیے خط لکھ دیا۔ مسلم لیگ نون نے اپنے زیرینہ کارکن مہتاب عباسی کو پارٹی سے نکال دیا۔ احسن اقبال کہتے ہیں مہتاب عباسی کا اب نون لیگ سے کوئی تعلق نہیں۔ پارٹی ڈسپلن کی مسلسل خلاف ورزی پر بنیادی ممبرشپ ختم کر دی گئی۔ کارروائی صدر شہباز شریف کی ہدایت پر ہوئی۔ نون لیگ سے نکالے جانے پر مہتاب عباسی کہتے ہیں اصولوں کی خاطر کبھی انجام کی پرواہ نہیں کی، پارٹی ٹکٹ کے لیے درخواست نہیں دی تھی، سمجھوتوں کی سیاست کا وقت نہیں رہا۔ زمین پھٹی نہ آسمان گرا، خوشاب میں معصوم بچہ اغوا کے بعد زندہ دفن کر دیا گیا۔ پولیس نے قتل میں الزام میں میاں بیوی کو گرفتار کر لیا۔ ملزمہ مقدس بیوی نے ذاتی رنجش پر اپنے کزن کے 1.5 سالہ بیٹے کا کاشان کو اغوا کے بعد زندہ دفن کر قتل ڈالا۔ ملزمہ کو اپنے شوہر پر کزن سے تعلقات کا شبہ تھا۔ قائد آباد پولیس نے ملزمہ کی نشاندہی پر بچے کی لاش برآمد کر لی، شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں۔ کراچی میں ظالموں نے خوشیوں بھرے گھر میں صف ماتم بچھا دی۔ شادی سے 1 روز قبل نوجوان کو قتل کر دیا گیا۔ جمعے کی رات کرنگی سے اسامہ کی لاش ملی۔ گزشتہ روز مہندی اور آج رات بارات تھی۔ 22 سالہ اسامہ کو کرنگی دارالعلوم روڈ پر 4 گولیاں ماری گئیں۔ پولیس نے مقتول کے دوست طلحہ کو حراست میں لے لیا۔ اہل خانہ کے مطابق اسامہ کو اس کا دوست طلحہ اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ کراچی کے علاقے عزیز آباد میں 2 ڈاکو عوام کے ہتھے چڑھ گئے۔ علاقہ مکینوں کا ڈکیتوں پر بدترین تشدد، پولیس اہلکار نے بھی ساتھ مل کر مارا۔ ملزمان نے کچھ دن پہلے اس علاقے میں شہری کو گھر کے دروازے پر لوٹا تھا۔ واردات کے دوران 3 موبائل فون اور کیش چھینا گیا تھا۔ کراچی کے علاقے سولجر بازار میں CTD اور حساس اداروں کی کارروائی، پڑوسی ملک کے لیے کام کرنے والا انتہائی مطلوب دہشت گرد سید مہدی گرفتار۔ ملزم کے ساتھی رضا جعفری اور عابد رضا مفتی تقی عثمانی پر حملے میں ملوث تھے۔ اتحاد ٹاؤن سے قلعدم TTP کا دہشت گرد عبدالغفار گرفتار۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ملزم نے 2011 میں عبداللہ شاہ غازی کے مزار پر خودکش حملے کی منصوبہ بندی کی تھی۔ حیدرآباد کی چوڑی مارکیٹ نالے میں خاتون ڈوب کر جاں بحق، خاتون کی لاش نکالی گئی۔ ریسکیو کام کے مطابق دیوار نہ ہونے کی وجہ سے خاتون نالے میں گری۔ 60 سالہ خاتون اہل خانہ کے ہمراہ شاپنگ کے لیے آئی تھی۔
احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے ریٹائرمنٹ تک رخصت مانگ لی. وزارت قانون اور انصاف کو خط لکھ دیا. ذرائع کا کہنا ہے جج محمد بشیر نے طبیعت ناساز ہونے کے باعث رخصت مانگی. محمد بشیر رواں سال 14 مارچ کو ریٹائر ہوں گے. غزہ میں اسرائیلی بمباری 24 گھنٹے میں 142 فلسطینی شہید، 277 سے زائد زخمی. صبح حملہ کر کے 18 فلسطینیوں کو شہید کیا گیا. غزہ میں غزہ قلت شدت اختیار کر گئی. اسرائیلی جارحیت کے بعد سے 20,000 بچے پیدا ہوئے. یونیسیف حکام کا کہنا ہے نوزائیدہ بچے تکلیف میں ہیں. مائیں خون بہنے سے موت کے منہ میں جا رہی ہیں. انسانی بنیادوں پر جنگ بندی کی ضرورت ہے. اسرائیلی طیاروں کی دمشق میں رہائشی عمارت پر بمباری، 5 افراد جان سے گئے. ظلم کے اندھیروں میں خوشیوں کی روشنی. رفح میں اسرائیلی دہشت گردی سے بے گھر جوڑے کی شادی کی تقریب. نوجوان دلہن بیاہ کر اپنے کیمپ لے آیا. دونوں نے ایک دوسرے کو انگوٹھیاں پہنائیں. لوگ تالیاں بجاتے رہے. موسیقی کی دھن پر بچے بڑے سب جھوم اٹھے. اٹلی میں فلسطین کے حق میں ریلی پر پولیس نے دھاوا بول دیا. مظاہرین پر ڈنڈے برسائے. شدید سردی میں واٹر کینن سے پانی برسا کر منتشر کرنے کی کوشش. مظاہرین بھی ڈٹ گئے. پولیس کا مقابلہ کر کے آگے بڑھتے رہے. پولیس پر فائر کریکر بھی برسائے. پولیس کمانڈوز نے درجنوں مظاہرین کو گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا. اٹلی کی حکومت نے اسرائیل مخالف مظاہرے پر پابندی لگا رکھی. پاکستان اور ایران کے سفارتی تعلقات بحال. دونوں ملکوں کا سفیروں کو دوبارہ تعینات کرنے کا فیصلہ. وزیر خارجہ جلیل عباس اور ایرانی ہم منصب میں ٹیلی فونک رابطہ. سفیروں کی دارالحکومتوں میں واپسی پر تبادلہ خیال. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے گفتگو میں پاک ایران برادرانہ تعلقات اور تعاون پر زور دیا گیا. نیگرا وزیر خارجہ نے کہا علاقائی سالمیت اور خود مختاری کا احترام تعاون کی بنیاد پر ہونا چاہیے. دونوں ملکوں میں کشیدگی کم کرنے پر بھی اتفاق. ایرانی سفارتکار سید رسول موسوی کا دونوں ملکوں کے وزیر خارجہ کے رابطے کا خیر مقدم. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کابینہ کے ہمراہ لاہور قلعہ کے مزنگ میں چائے کے ہوٹل پہنچ گئے. قوت گویائی سے محروم افراد نے ڈرائیونگ لائسنس کے مسئلے کے حوالے سے نگراں وزیر اعلیٰ کو آگاہ کیا. محسن نقوی نے ڈرائیونگ لائسنس ایشو کے حل کے لیے پولیس حکام کو احکامات دیے. میاں صاحب کے سمدی صنعتوں کی ترقی میں سب سے بڑی رکاوٹ بنتے ہیں. کراچی کے صنعت کو چلنے نہیں دیتے. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم کہتے ہیں ایک پارٹی کو بادشاہ بنا کر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. قوم 8 فروری کو ان لوگوں کو لائے جو رکاوٹیں کھڑی نہ کریں. پاکستان کا انڈر 19 کرکٹ ورلڈ کپ میں فاتحانہ آغاز. افغانستان کو 181 رن سے آؤٹ کلاس کر دیا. ایسٹ لندن میں افغان ٹیم 285 رنز کے تعاقب میں 103 پر ڈھیر ہو گئی. عبید شاہ نے 4، محمد شاہ نے 3 وکٹیں اڑائیں. قومی ٹیم نے پہلے کھیل کر 9 وکٹ پر 284 رنز بنائے تھے. شاہزیب خان نے شاندار سینچری اور کپتان سعد بیگ نے نصف سینچری سکور کی. پاکستان اپنا اگلا میچ بدھ کو نیپال سے کھیلے گا. پاکستان کے لیے پیرس اولمپکس میں کوالیفائی مشکل ہو گئی. جرمنی نے قومی ہاکی ٹیم کو سیمی فائنل میں 4-0 سے ہرا دیا. پاکستانی کھلاڑی جرمنی کے خلاف ایک گول بھی نہ کر سکے. میگا ایونٹ میں کوالیفائنگ کے لیے پاکستان کے پاس آخری موقع، تیسری پوزیشن کا میچ جیتنا لازمی ہے.